अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दोपहर की खबर और मैं हूं आयशा इत्तिशाम। शोला बयान सियासतदान डॉक्टर ताहिरुल कादरी एक बार फिर से मंजर आम पर। 2013 के आम इंतखाबात से कबल अचानक कनाडा से आमद और फिर एक हफ्ते तक इस्लामाबाद में क़ैमअज़न। नारा सियासत नहीं, रियासत बचाओ, इंतखाबात से कबल इस्लाहात के बगैर इलेक्शन मंजूर नहीं है। 4 दिन तक दिसंबर की सर्दी में वफाकी हुकूमत के साथ मुज़ाकरात की आंख मचोली के बाद तमाम क़ैमअज़न वापस और डॉक्टर ताहिरुल कादरी मुबारक हो की गूंज में वापस कनाडा रवाना। दूसरी मरतबा लंदन प्लान के तहत फिर अपने लाओ लश्कर के साथ पार्लियामेंट हाउस के घेराव का ऐलान किया। फिर कफन पहन के नवाज शरीफ को फांसी के फंदे तक पहुंचाने का ऐलान भी किया गया। इस्लामाबाद से ना उठने का ऐलान भी हुआ। इस्लामाबाद का तारीख साज धरना यूं याद रखा जाएगा कि इसमें डॉक्टर ताहिरुल कादरी अपने कजन इमरान खान और फर्जंद लाल हवेली, शेख रशीद और चौधरी बरादरान के साथ ना सिर्फ पार्लियामेंट पर चढ़ दौड़े बल्कि पीटीवी पर कब्जा करने की कोशिश भी की गई। कारकुनान को शाबाशी की वीडियोस तारीख में महफूज हैं। 2 साल के वक्फे के बाद एक बार फिर से डॉक्टर ताहिरुल कादरी ताज़ा दम होकर मैदान में आ चुके हैं। इस मरतबा नारा बकौल उनके मॉडल टाउन के कत्ले आम में मुलव्वस लोगों को कहफरे के रात तक पहुंचाए बगैर वो अब चैन से नहीं बैठेंगे। डॉक्टर ताहिरुल कादरी की पाकिस्तान बनामा लीक्स का मामला और इमरान खान की ईद के बाद हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने का अंदिया, यूं लगता है कि जैसे 2014 का रीप्ले होने जा रहा है। इस मरतबा भी कमोबेश वही कुव्वतें सरगर्म हैं जो धरने के वक्त थी। पहले 3 दिन का अल्टीमेटम दिया जाता था, फिर 24 घंटे, फिर 1 घंटे तक का। अब अल्टीमेटम दिनों के लिए दिया जाएगा या फिर घंटों के लिए। तकारीर का इंतजार कीजिए। क्या हुकूमत के लिए खतरे की घंटी बज चुकी है? क्या कोई लंदन प्लान 2 ज़ेरे गौर है? ये तो ईद के बाद ही पता चलेगा। हमारे मेहमान इस हवाले से बात करने के लिए हमारे पास मौजूद हैं। सबसे पहले डॉक्टर ताहिरुल कादरी के धरने के हवाले से यकीनन हम बात करेंगे। इस वक्त लाहौर की जो एक अहम शाहरा है मॉल रोड, उसको वहाँ वो बिल्कुल बंद हो चुकी है। कारोबारी मरकज़ है, उसको लाहौर की शहरक कहा जाता है, वो बिल्कुल मफलूज होकर रह चुकी है और जैसे जैसे दिन ढलेगा तो बिल्कुल ही वहाँ पर आना जाना ख़त्म हो जाएगा। हमारे मेहमान जो हमारे साथ मौजूद हैं उनका तारुफ कराती चलूँ। निहाल हाशमी साहब PMLN से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। कमर ज़मान कारया साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, लाहौर स्टूडियोज में अंदलीब अब्बास साहिबा मौजूद हैं, PTI से हमें ज्वाइन कर रही हैं। इसके अलावा हमें दीगर लोग भी साथ साथ ज्वाइन करते रहेंगे। सबसे पहले बिल्कुल मैं निहाल हाशमी साहब आपकी तरफ आना चाहूँगी इस सवाल के साथ। निहाल हाशमी साहब शायद अभी नहीं सुन पा रहे। सोहेल भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आपको बताते चलें कि प्रेसिडेंट हैं मॉल रोड ट्रेडर्स एसोसिएशन के। पहले उनका पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं क्योंकि हमें पता चला कि ट्रेडर्स काफ़ी ज़्यादा परेशान थे सूरत हाल के हवाले से, जो मॉल रोड पर धरने अब अक्सर ही मामूल हो चुका है। सोहेल भट्ट साहब, सबसे पहले आपको खुशामदीद कहेंगे हमारे प्रोग्राम में। जानना ये चाहेंगे कि क्या आपके तहफ़्फ़ुज़ात थे कादरी साहब के धरने के हवाले से, और क्या आपकी कोई मुलाकात हुई, आपने मनाने की कोशिश की या फिर वेन्यू तब्दील करने के हवाले से कहा गया? जी, मॉल रोड के हमारा एक जो डेलीगेशन था वो ताहिरुल कादरी के आने से 1 दिन पहले उनकी कोर कमेटी के साथ मिला और उनको वो रिक्वेस्ट की कि खुदारा मॉल रोड पे ना आए। मॉल रोड के ताजिर जो हैं वो बहुत परेशान हैं और अगर मॉल रोड पे वो आते हैं तो हमारा कारोबार पहले से तबाह है और तबाह हो जाएगा। ये बात हमने उन तक पहुँचा दी थी और उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा था कि हमारे वफद ने कि सोहेल भट्ट साहब जो प्रेसिडेंट हैं वो ताहिरुल कादरी के साथ मिलना चाहते हैं और उनको अपनी मजबूरियां और अपने प्रॉब्लम्स बताना चाहते हैं मॉल रोड के हवाले से। लेकिन अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं हुई है ताहिरुल कादरी साहब की तरफ से और मैं अभी भी बैठा मॉल रोड पे इंतजार कर रहा हूँ। सोहेल भट्ट साहब, कादरी साहब ने तो कहा कि आप लोग खोल के रखे हैं, आप लोगों के कारोबार की हिफाजत वो खुद लेते हैं, तो इससे कुछ फर्क पड़ेगा? मैं समझता हूँ कि ताहिरुल कादरी साहब इस्लामाबाद पर जो कब्जा उन्होंने करने गए थे उसमें नाकामी के बाद अब मॉल रोड पर कब्जा करने आ रहे हैं और ये चाहते हैं कि खुली दुकानें, खुला माल, खुले पैसे उनको मिले ताकि वो आसानी से उसके ऊपर कब्जा कर लें, क्योंकि हम ये नहीं होने देंगे। ये जो इंतजामिया है वो भी तंग कर रही है। बहुत शुक्रिया सोहेल भट्ट साहब, आपके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो सारी चीज़ें हैं वो हम तक पहुंच चुकी है। शहजाद नकवी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, पाकिस्तान अवामी तहरीक से सेंट्रल चीफ ऑर्गेनाइजर हैं ये पैट के। शहजाद साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहती जानना आपसे चाहेंगे कि बिल्कुल आपने जो तहफ़्फ़ुज़ात थे हमारे जो ताजिर भाई हैं उनके आपने सुने हैं, काफ़ी रिक्वेस्ट भी की गई, कहा गया कि वहाँ से शायद अपना वेन्यू चेंज कर लें तो बेहतर होगा। इस वक्त अगर देखा जाए तो लाहौर की शहरा कहा जाता है मॉल रोड को, जहाँ पर इस वक्त आप लोगों का कब्जा है और लोगों की जो जिंदगियाँ हैं वो काफ़ी डिस्टर्ब हो रही हैं। वेन्यू आप लोग कोई और भी रख सकते थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहले आपका शुक्रिया, आपने मौका दिया।
ابھی ہمارے تاجر بھائی جو کہہ رہے تھے اور آپ نے بھی اس بات کو دہرایا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک غلط فہمی ہے۔ پاکستان عوامی تحریک اور ہماری قیادت خصوصاً ڈاکٹر طاہر القادری صاحب جو ہیں وہ ہمیشہ سے کسی بھی نوعیت کی دہشت گردی ہو، کسی بھی نوعیت کا قبضہ ہو، کسی بھی نوعیت کی آپ لا قانونیت ہو، اس کو وہ فکری طور پہ پسند نہیں کرتے اور نہ ہی انہوں نے، لیکن پریکٹیکلی وہ کرتے ہیں۔ اسلام آباد میں سب نے دیکھا جو ہوا۔ اس میں دیکھیں، اس میں تو آج کے دن کے حوالے سے آپ بات کریں یا پھر اسلام آباد کی بات کر لیں، آپ دیکھیں ماضی میں جو لوگ آج بات کر رہے ہیں، ان کا اپنا ماضی بھی داغدار ہے۔ وہ دوسروں پہ حرف تنقید بنانے سے پہلے اپنے آپ کو بھی غور کریں کہ وہ کیا کرتے رہے ہیں۔ اور ان میں تو میں کہتا ہوں کہ آج قائد محترم نے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے بھی کہا تھا کہ آپ دکانیں کھلی رکھیں، آپ دیکھیں کہ ہمارے کارکن آپ کے ساتھ کس طرح کا رویہ اڈاپٹ کرتے ہیں۔ دوسری بات، آج روزہ جمعہ تھا، جمعے میں ویسے بھی دکانیں بند ہوتی ہیں۔ یہ تاجر برادران جو ہیں ہمارے بھائی ہیں، افطار کے بعد دکانیں کھلی ہوتی ہیں، آپ کا تو دھرنا افطار کے بعد شروع ہو رہا ہے۔ ہم ان کی دکانوں کا، قائد محترم نے خود فرمایا ہے کہ ہم آپ کی دکانوں کا، انتظامیہ سے جو بات چیت ہوئی تھی اس میں بھی یہ طے ہوا تھا کہ ہم ان کی دکانوں کا تحفظ کریں گے۔ کوئی ہمارے کارکن کا مزاج ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ پریکٹیکلی پاسبل تو نہیں ہے نا، جب وہ دکانیں کھولیں گے، دکانیں کھول کے بیٹھے رہیں گے، وہاں پر کوئی آ ہی نہیں سکتا۔ وہ دیکھیں، ایک ہمارا جو دھرنا ہے بنیادی طور پہ آج کا احتجاج وہ شہداء کے لیے ہے۔ ایک بہت بڑا ظلم ہوا ہمارے ساتھ، تو انہیں چاہیے کہ اس میں تاجر برادری بھی ہمارے ساتھ اس غم میں شریک ہو۔ تو آپ فورسفلی تاجر برادری کو شامل کرانا چاہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے کاروبار تو تم نے بند کر دیا، فارغ بیٹھنے سے بہتر ہے ہمیں جوائن کر لو۔ نہیں، وہ کریں کاروبار، وہ پورا مارو، وہ نہیں کر سکتے شہزاد نقوی صاحب، وہ کاروبار نہیں کر سکتے۔ نہال ہاشمی صاحب، ہم نے دیکھا کہ جب عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ دھرنا کرنا ہے، آپ لوگ روکتے ہیں، ان کو روکا بھی گیا، وہ تو ٹھیک ہے بعد میں اجازت مل گئی ہے جس بھی طریقے سے، یہاں پر تو اس طرح کی کوئی چیز ہی نہیں آئی، جبکہ قانون موجود ہے کہ مال روڈ پر اس طریقے سے بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے، کیونکہ یہ بالکل مڈ میں ایک روڈ ہے جو بہت ساری جگہوں پر جاتا ہے اور پوری لاہور کی عوام پریشان ہوتی ہے۔ کیوں نہیں روکا جاتا آپ لوگوں کی جانب سے؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے بہت حساس نوعیت کا سوال کیا ہے، حساس اس حوالے سے کہ ایک تو یہ ماہ سیام ہے، رمضان کا مہینہ ہے، لوگ عبادتوں میں مشغول ہوتے ہیں رات میں، خاص کر کے مغرب اور عشاء کے بعد لوگ، اور دوسری طرف جو ہماری خواتین اور بچے ہوتے ہیں ان کا کاروباری ایک سلسلہ ہوتا ہے۔ دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو بیرون ملک بھی جن لوگ بات کرتے ہیں، جس ملک سے طاہر القادری صاحب تشریف لا رہے ہیں، کینیڈا سے، کیا کینیڈا میں آپ اس طرح سے کسی نہیں، بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ پیچھے عزائم کیا ہیں، شرارتیں کیا ہیں۔ ایک خاص طبقہ، ایک خاص لابی ہے جو پاکستان کے خلاف سی پیک جب سے بن رہا ہے تو ایک خاص لوگوں کو استعمال کیا جا رہا ہے تاکہ پاکستان کو کارڈن کیا جا سکے، پاکستان میں امن نہ ہو، پاکستان کی لا اینڈ آرڈر ڈسٹرب رہے۔ آج میں سب کچھ بات سمجھ نہیں آ رہی، میں ایکچولی نا پوائنٹ پہ آنا چاہ رہی ہوں، مہمان ہمارے سے زیادہ موجود ہیں۔ آپ لوگ کیا قانون موجود ہے وہ نہیں دیکھتے، اجازت نہیں ہے وہ نہیں دیکھتے، ایٹ دا بیک آف ہز مائنڈ جو کہ بندہ چاہ رہا ہے کیا چل رہا ہے، ریزننگ کیا ہے، اس کو دیکھ کے اجازت دیتے ہیں؟ نہیں، دیکھیں، انسانی زندگی اور اس کی حرمت کو ہم سامنے رکھ کے اجازت دیتے ہیں۔ ہمیں معلوم ہے کہ سامنے سے پورا اندھیا ہے، پوری شرارتیں، پورے عزائم کچھ اور ہیں۔ ایک خاص عزائم کے لیے ماہ سیام کو لوگ منتخب کرتے ہیں، تو ہمیں دیکھیں جو حکومت ہوتی ہے اس کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں، اسے دیکھنا پڑتا ہے کہ کنفرنٹریشن سے ہمیں پرہیز کیا جائے، مگر اس کے پیچھے عزائم کون لوگ ہیں اس کے پیچھے جو آج ہی کے دن مال روڈ پہ کرنا چاہتے ہیں، خاص اس مہینے میں کرنا چاہتے ہیں، انہی باتوں کو دہرانا چاہتے ہیں۔ تو بات بڑا کلیئر ہے کہ پاکستان کے خلاف، سی پیک کے خلاف، پاکستان کے پرامن سیاسی جدوجہد اور جمہوری عمل کے خلاف ایک خاص طبقہ آگے بڑھا، اور جب پرائم منسٹر کہ عمران خان صاحب کو روکتے ہیں، یہ جو جواز پیش کر رہے ہیں نہال ہاشمی صاحب، یہ کیا درست ہے اور یہ کیا آپ پہ اس طریقے سے لاگو نہیں ہو سکتا؟ اس میں عائشہ دیکھیں دو پہلو ہیں جو آپ نے سوال کیا، اور یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ آج کیوں ان کو کہہ رہے ہیں کہ آج انہوں نے کچھ سازش کر کے کیا ہے۔ آج کا دن 2 سال پہلے ایک پاکستان کی تاریخ کا بدترین واقعہ ہوا تھا۔ اس سے پہلے 17 جون میں 2 سال پہلے 100 بندوں کو دن دہاڑے گولیاں لگی، آپ لوگوں نے 12 گھنٹے اس کو کور کیا، 2 عورتوں کو منہ پہ اپ کلوز اینڈ فرنٹ سامنے گولیاں لگی، 14 بندے مر گئے، اور اس کے بعد مسلسل اس کا کوئی انصاف نہیں ہوا، اس کی جو رپورٹ ہے وہ دبا دی گئی۔ تو آج کا دن تو اس لیے چوز کیا، اس لیے نہیں چوز کیا کہ کوئی پیچھے سازش ہے۔ اور دوسری بات جو آپ صحیح کہہ رہی ہیں، کیوں لوگ بار بار یہاں آتے ہیں، کیوں وجہ دی جاتی ہے، کیوں سڑکوں پہ اور اسپیشلی یہاں سمبولک ہے، سامنے اسمبلی ہے،
اور یہی ساری پروٹیسٹ ہوتی ہیں، کبھی نرسوں کی، کبھی سیاستدانوں کی، کبھی نابیناؤں کی. تو اس کا مطلب ہے کہ ملک کے اندر انصاف کا نظام موجود نہیں ہے. انصاف کا نظام یہ ہے کہ اگر 100 بندوں کو گولیاں ماری گئی ہیں اور کس چیز پہ ماری گئی ہیں، ٹھیک ہے جی آپ نے بیریئر لگایا. اس سوال کا جواب اندلیب صاحبہ بالکل ہم لیتے ہیں نہال ہاشمی صاحب سے، لیکن ڈاکٹر صاحب کے اوپر جو تنقید کی جاتی ہے وہ اس لیے نہیں کی جاتی کہ وہ یہ انصاف مانگ رہے ہیں، وہ جو طریقہ کار ہے اس پر تنقید کی جاتی ہے. شہزاد نقوی صاحب آپ اگر کچھ ایڈ کرنا چاہیں اس میں. میں عرض کرتا ہوں کہ وہ ہاشمی صاحب بہتر جانتے ہیں، جب میاں نواز شریف صاحب کو جنرل مشرف نے ان کو اریسٹ کیا تو اس حوالے سے جب ان کی جماعت مظاہرے کرتی تھی تو اس وقت یہ نہ رمضان دیکھتے تھے، نماز کے اوقات نہیں دیکھتے تھے. اس وقت صدر رفیق تارڑ صاحب جو تھے، ان کے بزرگ رہنما بھی تھے، وہ بھی دھرنا دیتے تھے. میاں نواز شریف صاحب کی جو اہلیہ محترمہ ہے وہ بھی جاتی تھی. اس وقت ان کو ماروڈ بھی نظر نہیں آیا، اس وقت ان کو کوئی اسلام آباد کا ڈی چوک بھی نہیں تھا، نہ 0 پوائنٹ کا ان کو حرمت پر مان نظر آتی ہے. ہماری باری جب ہم مظلومین کا حق مانگنے کے لیے جاتے ہیں، ہم قاتلوں سے اپنی کنوینئنس کے مطابق ڈاکٹر صاحب کو یہ انصاف یاد آتا ہے جب ان کو وقت ملتا ہے کینیڈا سے، وہ آتے ہیں اور پاکستان میں پھر اس طرح کی چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں. جی ایسی بات نہیں ہے. آپ کے سامنے ابھی جو FIR کے معاملات ہوئے آپ کے سامنے، پھر عدالت میں ہم گئے. عدالتی پروسیجر کے مطابق جو ہی پروسیس چل رہا ہے اس میں ہمارے ساتھ سرحن زیادتی ہو رہی ہے، ہمارے اکابرین کو ہراساں کیا جاتا ہے. لیکن اس کے باوجود یہاں پر موجود رہیں اور بیٹھ کر اس مسئلے کو نمٹائیں. اگر اتنا ہی امپورٹنٹ مسئلہ ہے تو وہ زیادہ بہتر نہیں ہوگا؟ جی وہ آپ کی بات ہے، لیکن دیکھیں ہماری ایک تنظیمی سٹرکچر ہے، ہمارا ایک پورا نظام ہے. ہمارا روایتی سیاستدانوں کی طرح کلچر نہیں ہے ہماری پارٹی کا. ہماری قیادت ایک فیصلہ کرتی ہے، اس کے نیچے ہماری دوسری قیادت ہے. نہیں اس میں آپ دیکھیں ڈاکٹر صاحب کی میں نے آپ سے عرض کروں کہ بہت ساری علمی ان کے کام بھی ہیں، ان کے اور بھی معاملات ہیں. اگر تو وہ روایتی سیاستدان ہوں، یہاں لوگوں کی جائیدادوں پہ قبضہ کرانا ہو، یہاں پہ ڈکیتیاں کروانی ہوں، پھر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو ادھر ہی رہنا چاہیے. وہ ان سیاستدانوں کی طرح بیٹھیں، یہاں قبضہ مافیا بنیں، یہاں لوگوں کی جائیدادوں کو لوٹیں اور پراما لیکس کی طرح جائیداد باہر لے جائیں. پھر تو ان کا یہاں ہر وقت رہنا بڑا ضروری ہے. لیکن جو اہل علم لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں خدمات اسلام سر انجام دینی ہے، ان کے لیے اور بھی بڑی مصروفیات ہے. یہ فل ٹائم جاب جو ہے یہ کرپٹ سیاستدانوں کی ہے، یہ ان کا وطیرہ ہے. یہ لوگ یہی پاناما لیکس میں بھی کرتے ہیں. اسی وجہ سے انہوں نے یہ اڈاپٹ کیا ہوا طریقہ، یہ کہتے ہیں جی آ جائیں یہاں رہیں، یہاں رہ کے پھر وہ ہاں یہ جو سیاست کر رہے ہیں ہمارا وہ وطیرہ نہیں ہے. ہم ڈاکٹر طاہر القادری صاحب جو ہیں وہ رہنمائی کر رہے ہیں، قیادت کر رہے ہیں پوری امت مسلمہ کی. خدا کے فضل سے انہوں نے دہشت گردی کے خلاف، انہوں نے تو دہشت گردوں کو پالا ہے، لیکن ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے دہشت گردوں کے خلاف فتویٰ دے کے اپنی جان لوگوں میں ڈال کے کام کیا. جاننا چاہیں گے کہ جو تنقید ڈاکٹر صاحب کے اوپر ہوتی ہے، ہم نے شہزاد صاحب سے پوچھا بھی، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ لاشوں پر سیاست کی جا رہی ہے اور اس طرح کی ساری چیزیں. جاننا ہی چاہیں گے کہ آپ لوگ ان کو یہ موقع اس طریقے سے کیوں دے رہے ہیں؟ کچھ قوتوں کی بھی آپ نے بات کی کہ عزائم ہو سکتے ہیں یہ وہ. آپ اگر تمام چیزیں شفاف طریقے سے کر دیں، کہا جاتا ہے کہ JIT آپ اپنی مرضی کی بناتے ہیں، اس سے پہلے جو جسٹس باقر کی رپورٹ آتی ہے وہ بھی آپ پبلک نہیں کرتے ہیں. اگر آپ اس طریقے سے چیزوں کو شفاف رکھیں تو پھر کوئی مسئلہ ہی نہ ہو، پھر لاشوں پر سیاست کرنے کا موقع ہی نہ ملے. دیکھیں عائشہ، آپ ایک تو بات میں شہزاد بھائی کے گوش گزار کر دوں. امت مسلمہ کی قیادت کر رہے ہیں رجب طیب اردگان، محمد نواز شریف. یہ جو امت کے بڑے چنندہ قیادت ہے. دنیا جب امت دیکھتی ہے تو نواز شریف کی طرف دیکھتی ہے اور رجب طیب اردگان کی طرف دیکھتی ہے. چپدی نہ چپدی کے شوربہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں. دوسری بات، آپ کیا جامعہ الازہر کینیڈا میں ہے؟ کیا بڑے ریسرچ اسکالر کے کام کینیڈا میں ہوا کرتے ہیں؟ دراصل رمضان کے مہینے میں جو چندہ فطرہ زکوٰۃ ہوتا ہے، ہمارے بھولے مسلمان آتے ہیں، ان سے یہ چندہ فطرہ جمع کیا جاتا ہے. اب یہاں پہ چونکہ ایک چلن ہے، آپ کچھ بھی کر لیں، اگر کوئی رسی کا گاٹ ٹیڑھا ہوا آپ جتنے بار بھی کر لیں وہ سیدھا نہیں ہوگا. ایجنڈے پہ جب لوگ ہوتے ہیں تو انہیں کہا جاتا ہے، ایک خاص لوگ ہیں دنیا میں، فری میشنز کے لوگ کام کرتے ہیں کہ یہ آپ کا ٹارگٹ ہے، آپ جائیے چندہ بھی جمع کیجئے، لوگوں کو آپ ورغلائیے بھی، اور پاکستان کی جو سمت ہے اسے خراب کیجئے. تو ان کا نہ کوئی دیکھیے فل ٹائم سیاست کا بھی کام ہے اور فل ٹائم عبادت کا بھی کام ہے اور فل ٹائم تدریس کا بھی کام ہے. تدریس کا کام کیا پاکستان میں جو لوگ رہتے ہیں، جو عالم دین ہے، جو بڑے بڑے مدارس ہیں، وہ اسلام کی خدمت نہیں کریں؟ کیا جامعہ کراچی اور لمپ سے لے کے IBA سے لے کے پنجاب یونیورسٹی میں کیا لوگ خدمت انجام نہیں دے رہے؟ کیا جامعہ ٹام بنوری سے لے کر کے اور یہ جو عثمانیہ ہے، جامعہ عثمانیہ ہے، بے شمار جامعہ، کیا وہ لوگ یہ کام نہیں کریں؟ بے شمار جامعات ہیں جو یہاں کام ہو رہے، بے شمار. اصل اور پھر
آپ کو یاد اگر آ گیا تو ان کے قبروں پہ جائیں, ہم بھی ان کے لیے فاتحہ کرتے ہیں. آج نامعلوم ان کے گھر والے کس حال میں ہوں گے, آپ ان کو تو کبھی چیز نہیں کرتے, ان کے گھر والے. اندلیب صاحب اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی بھی شاید جوائن کرنے والی ہے, تو جوائن کرنے والے ہیں عمران خان صاحب, کیونکہ دھرنے میں تو ہم نے دیکھا کافی ساتھ رہا. دیکھیں بات یہ ہے کہ دیکھیے عمران بھی اسی کے چٹے بٹے ہیں. عمران خان جہاں تعلق چھوٹا ہے, عمران خان اور مودی خان میں کیا فرق ہے؟ عمران خان اور مودی خان ایسی کام کرتے ہیں اس لیے کہ اگر لندن میں بھی زیک گولڈ اسمتھ صادق خان کے خلاف الیکشن لڑتا ہے, عمران خان کے سابقہ سالے اور ان کے بیٹے عمران خان سب ہمیشہ جھوٹ بولتے ہیں, ان کی سب سے ابن آپ کا پوائنٹ آ گیا. ابھی الزام تراشی کا سلسلہ ہو چکا ہے. اندلیب صاحب آپ بولیے گا پلیز. آپ سوال چنا اور جواب گندم والا حساب ہے کہ آپ نے بات کچھ اور کی اور انہوں نے اپنی ان کو عمران فوبیا ہے. تو میں انڈرسٹینڈ کرتی ہوں, ذہنی حالت جب ایسی ہو تو ایسے ہی ہوتا ہے. اچھا, جہاں تک آپ یہ واقعے کا تعلق کریں کہ ہم جوائن کر رہے ہیں, میرا خیال ہے یہاں ہر پاکستانی, تمام آپ لوگ اس کو جوائن کریں گے, کیونکہ یہ کسی جماعت کا معاملہ نہیں ہے, یہ خواتین کا معاملہ ہے. بیٹیاں ان کی دیکھیں باہر خود نکلی ہوئی ہیں, چھوٹی چھوٹی بچیاں جو کہہ رہی ہیں ہماری ماں کو کیوں مارا گیا, اور 2 سال ہو گئے ان پہ آپ نے کچھ نہیں کیا. اور یہ رپورٹ میرے پاس ہے, میں لے کے آئی ہوں, یہ باقر نجفی کی رپورٹ ہے جس میں لکھا ہوا ہے the collected reports from all concerned and affidavit submitted by the police officers in the field do not depict that any order of disengagement by the CM Punjab was ever conveyed or delivered. اور اس میں لکھا ہے it is shocking to note that everyone has deliberately but unsuccessfully tried to cover each other. سوال کا جواب یہ ہے کہ پی ٹی آئی جوائن کرنے جا رہی ہے. پی ٹی آئی ضرور جوائن کرے گی کیونکہ یہ انسانی معاملہ ہے, انصاف کا معاملہ ہے. پی ٹی آئی جوائن کرنے جا رہی ہے. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو یہ کہا ہے اندلیب عباس صاحبہ نے. ایک چھوٹا سا بریک یہاں پر ہمیں لینا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. دوپہر کی خبر کے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. دوپہر کی خبر میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات کرنا ہم چاہ رہے ہیں کچھ متحدہ اپوزیشن کے حوالے سے, جہاں سے یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ شاید کچھ برہمی کا اظہار کیا گیا ہے. اور وہ کیوں کیا گیا ہے؟ وہ عمران خان کی ایک سٹیٹمنٹ جس میں انہوں نے کہا کہ اگست میں ان کو دھرنے جیسی کچھ صورتحال بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. خورشید چاند صاحب نے برہمی کا اظہار کیا, انہوں نے کہا کہ اگر اکیلے ہی عمران خان صاحب کو جانا تھا, وہ اکیلے اعلان کیسے کر سکتے ہیں جب ان کو ہمارے ساتھ رہنا ہے. اس طرح کی کچھ باتیں سامنے, اس کی وضاحت بالکل ہم لینا چاہیں گے. اندلیب عباس صاحبہ بھی موجود ہے, نہال ہاشمی صاحب بھی موجود ہیں. قمر زمان قائرہ صاحب نے پاکستان پیپلز پارٹی سے ابھی ہمیں جوائن کیا ہے. قمر زمان قائرہ صاحب, یہ جو پہلے بہت زیادہ بات ہوتی رہی ہے کہ شاید کچھ اختلافات موجود ہیں, بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جب سٹیٹمنٹ سامنے آتی ہے یا پھر خورشید شاہ صاحب جب بولتے ہیں تو ان میں کچھ تضاد نظر آتا ہے, بیچ میں وہ تاثر تھوڑا مدھم ہوتا ہوا دکھائی دیا. لیکن ایک بار پھر سے اس طرح کی افواہیں گردش میں اور اس طرح کی جب سٹیٹمنٹ سامنے آتی ہیں تو یہ تاثر اور مزید ابھر کر سامنے آتا ہے کہ شاید دونوں ایک لائن پر موجود نہیں ہیں. بلاول صاحب کافی برہم اور اگریسو نظر آتے ہیں, جبکہ خورشید شاہ صاحب کو ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ پر. نہیں, خورشید شاہ صاحب نے کیا ناراضگی کا اظہار کیا؟ جی قائرہ صاحب, وہ کافی برہم نظر آئے, انہوں نے کہا کہ اپوزیشن نے اگر اکٹھے چلنا ہے تو عمران خان صاحب اگست میں کیسے لے کر جا سکتے ہیں لانگ مارچ. تو یہ اس سے آپ کو ان کے اندر نرمی کہاں سے آ گئی؟ یہ تو ایک ایسا عمل ہے جو ایک ایکسپیرینس پولیٹیشین کہہ رہا ہے, اور وہ خان صاحب کو تجویز کر رہے ہیں کہ خان صاحب اگر ہم اپوزیشن میں اکٹھے بیٹھے ہیں تو ہمارا ایک وزن بنا ہے, اور اکٹھی اپوزیشن سب کو لے کے چلیں گے تو بہتر ہوگا. یہ کہنا کہ جی میرے ساتھ کوئی نہ بھی چلا تو میں آگے چلوں گا, یہ ہماری دانست میں ایسے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. زیادہ بہتر ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ہم سب کو ساتھ لے کے چلیں گے, اٹ موسٹ کوشش کریں گے. اگر کوئی نہیں چلے گا تو نہیں چلے گا, لیکن جو پارٹیاں ہمارے ساتھ چلنے کی, ہماری آخری وقت تک کوشش ہوگی کہ ساری اپوزیشن اکٹھی ہو, اور گورنمنٹ کی کوشش ہے کہ اپوزیشن کے اندر دراڑیں ڈلیں. اگر کوئی جماعت یہ کہے جی کہ ٹھیک ہے مجھے پتا ہے باقی جماعتیں نہیں چلیں گی یا نہیں بھی چلے گا تو کوئی فرق نہیں جی میں چلوں گا. تو اچھا قائرہ صاحب, ایسا ہے کہ دوسری طرف سے جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی وہ اس طرح سے عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ ہو سکتا ہے کہ میرے دوسرے جو میرے ساتھ کنٹینر اس کے اوپر بلاول بھٹو ہو سکتے ہیں. پیپلز پارٹی کا ایسا انہوں نے اس طریقے سے نام نہیں لیا, بلاول بھٹو صاحب کا نام لیا, اور دوسری طرف سے اس طرح کی سٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہے. زیادہ اچھا ہوتا, میں نے تو اس پہ یہ کہا ہے کہ ہماری کوشش یہ ہوگی کہ اگر ہمیں باہر جا کے یہ گورنمنٹ نے مجبور کر دیا کہ ہمیں عوامی رابطے اور عوامی احتجاج کا صورت اختیار کرنی پڑی,
तो हमारी अटमोस्ट कोशिश होगी कि साथ वाले कंटेनर पे नहीं, सारी अपोजिशन एक कंटेनर पे खड़ी हो, तब बेहतर और लाउडर मैसेज होगा। हमारी कोशिश तो ये होगी। तो क्या अब आपको ये तो नहीं लगता कि खुर्शीद शाह साहब का ये जो बयान सामने आया है, या फिर थोड़ी बहुत अगर नरमी नजर आ रही है तो वो घुटनों को हाथ जो लगाया परवेज रशीद साहब ने, उसकी वजह से? देखिए मोहतरमा, एक इस तरह की अजम्पशन किसी शख्स के बारे में उसकी स्टेटमेंट को देख के बात कीजिएगा। उन्होंने ये कहा है कि खान साहब की स्टेटमेंट से अपोजिशन में दरार पड़ने का खदशा है। खान साहब को अपना अलहदा रास्ता इख्तियार करने का ऐलान नहीं करना चाहिए। इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये नहीं है कि खुर्शीद शाह ने कहा है इमरान खान के साथ नहीं चलेंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि वो हुकूमत के कहने पे बिक गए हैं। वो पीपल्स पार्टी का बंदा है, वो पीपल्स पार्टी का लीडर है। प्लीज डोंट अब्यूज हिम लाइक दिस। वो उन्होंने कहा है, साहब आपकी तरफ में बिल्कुल आना चाहूंगी। खुर्शीद, अपनी बात खत्म करने दीजिए। जी जी। उन्होंने जो कहा है वो सिर्फ इतना कहा है कि अपोजिशन की यकजहती रहनी चाहिए, ये अपोजिशन के मौक़िफ़ में मजबूती होगी, और इमरान खान साहब की स्टेटमेंट से उस पर जरा कमजोरी आती है। सही, ठीक है, आपका पॉइंट बिल्कुल आ गया। आप ये कह रहे हैं कि इमरान खान की स्टेटमेंट से कमजोरी आती है, अपोजिशन को साथ मिलकर चलना चाहिए। खुर्शीद शाह साहब के बयान को बिल्कुल उनकी कमजोरी मत। सही, ठीक है, ठीक है। निहाल हाशमी साहब, आपसे ये जानना चाहेंगे कि खुर्शीद शाह साहब को मिलने वाली इज्जत से बिलावल खुश नहीं है। आप लोग भी क्या वही समझते हैं जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि कोई तजाद मौजूद है पीपल्स पार्टी के बीच में, या फिर ये सिर्फ परवेज रशीद साहब का एक स्टेटमेंट था? नहीं, तजाद तो है। देखिए, बुनियादी तौर पे कहते हैं बिलावल भुट्टो साहब विलायत से पढ़ के ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट हैं। उनके नाना और उनकी वालदा जो कि फेडरेशन की बातें करती रही हैं, क्या बिलावल साहब को नहीं मालूम कि दयामीर डैम कहाँ पे है, वासा डैम कहाँ पे है, कराची किस सूबे में है, सक्खर किस सूबे में है, ग्वादर किस जगह पे है, सिरीकोट कहाँ है, हरीकोट कहाँ है, थाकोट, इन जगहों पे बजट पे लगाए गए सारे रकूम। उन्होंने कहा पंजाबिस्तान एक फेडरेटिंग यूनिट की बात करने वाला इतना रोशन पढ़ा लिखा, जिसके एक नजरियाती पार्टी का आदमी अगर पंजाबिस्तान की बात करेगा तो फिर ये बड़ा अलार्मिंग है। दूसरे तरफ खुर्शीद शाह पूरे पाकिस्तान की सियासत करते हैं, पार्लिमान की सियासत करते हैं, दलाइल की सियासत करते हैं, जज्बात की ज़रूर करते हैं, मगर उसमें कोई दलाइल होता है, कोई अक़दार होता है, कोई नज़रियात होती है। मुझे बिलावल भुट्टो ज़रदारी इमरान खान के ज़्यादा करीब लगे, क्योंकि इमरान खान भी किसी को लीडरशिप नहीं देना चाहते। इमरान खान भी डरे रहते हैं। आपकी बातों से पता चला कि आप भी हमारे उस पॉइंट ऑफ व्यू से मुत्तफिक हैं जिसकी नफी की है कमर ज़मान कायरा साहब ने। अंदलीब साहिबा, एक तो ये बताइएगा कि इमरान खान साहब इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं जो कि ऑपोजिशन को कमजोर कर रही हैं? कायरा साहब भी यही कह रहे हैं। इसके अलावा अगर पीपल्स पार्टी साथ नहीं चलती है, मैंने ऐसा नहीं कहा। कायरा साहब, आपने कहा कि उनका ये मौक़िफ़ कमजोर कर सकता है। ये है कि खान साहब को इस तरह के बयान देने से एतराज करना चाहिए, क्योंकि इससे अदम इत्मीनान पैदा है। ये नहीं कहा वो गलत कह रहे हैं। ठीक है, गलत नहीं कह रहे इमरान खान साहब, लेकिन ऑपोजिशन का मौक़िफ़ इससे कमजोर हो सकता है। लेकिन मेरी बात को मेरी ज़बान में मैंने कायरा साहब वो तस्दीक कर दी है जो आप कराना चाह रहे थे। अंदलीब साहब, अगर पीपल्स पार्टी साथ नहीं चली तो लोग कहेंगे हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं। क्या इमरान खान साहब के ज़हन में इस तरह की कोई बात है कि पीपल्स पार्टी हो सकता है कि आगे चलकर साथ ना चले? एक होता है कॉन्टेक्स्ट में बात करना, कोई भी बात आपकी या इमरान खान साहब की आप उठा के कॉन्टेक्स्ट से, उससे पहले जो सवाल हुआ उसके बाद जो वो ना करेंगे ना, तो फिर इसी तरह होगा। वो जो इंटरव्यू की बात करें, आप पूरा इंटरव्यू देखें और यहाँ लगा दें आप। उससे पहले उनसे सवाल किया गया कि जी आप क्या करेंगे अगर TORs पे कुछ ना हुआ। उन्होंने कहा मैं आखिरी हद तक जाऊंगा और पूरी जो हमारी जमातें हैं मुत्तहिद हैं इस बात पे कि हम हुकूमत को पूरा मौका देंगे। तो उन्होंने कहा जी अगर इसमें से कुछ जमातें जो हैं वो उसके बाद ना तैयार हों आपके साथ जाने को, उन्होंने दोबारा कहा कि मैं चाहूँगा कि पूरी जमातें साथ जाएं। तीसरी दफ़ा उनसे पूछा गया कि अगर बाकियों ने इनकार किया, तो तब उन्होंने कहा कि फिर मेरे पास क्या चॉइस होगी, मैंने तो सोचा है कि मैंने जाना ही जाना है। तो पहले आप पूरा कॉन्टेक्स्ट देखें। जब आप सवाल कही जा रहे हैं, आप खुद ही उनको कही जा रहे हैं कि अगर बाकी ना गए, और आप जवाब देखें वो कह रहे हैं हम जाएंगे इकट्ठे। तो आप प्लीज कॉन्टेक्स्ट में ये देखें। इमरान खान साहब जो हैं वो उनका पूरा, अगर उनका ये इरादा ना होता कि वो पूरा मौका देते तो इस वक्त तक तो बहुत कुछ हो गया होता। हमने तो ये कहा है कि हम
हम हर इजलास से पहले साहब आप ये कह रही हैं कि जो बात इमरान खान साहब ने की, खुर्शीद शाह साहब ने उसका गलत मतलब लिया जो उन्होंने ये स्टेटमेंट दी। मेरा ख्याल है कि पूरा कॉन्टेक्स्ट नहीं देखा गया। सही। अगर उस इंटरव्यू को पूरा देखें, अभी लगा ले, तो आपको पता लग जाएगा कि 3 दफा जब एक सवाल किया गया उनसे और कहा गया कि सपोजिंग आपके साथ बाकी जमातें नहीं जाती तो फिर आप क्या करेंगे, तो उन्होंने यही कहना था ना कि अब बाकी जमातों की बात तो एक तरफ रही है दलीप साहब, ये पीपल्स पार्टी अगर साथ नहीं चलती है तो लोग कहेंगे कि हुकूमत का साथ दे रही है। ये उनको क्यों नाम लेकर या वाजे करके बताना पड़ा कि अगर ये वाली स्पेसिफिकली ये वाली जमात नहीं जाती तो लोग ये कहेंगे? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने कोई ऐसी बात कही है कि उन्होंने कहा जी अगर पीपल्स पार्टी नहीं जाती। आप, मैं दोबारा कहती हूँ, कॉन्टेक्स्ट देखें। वहाँ उनको सवाल किया गया, नदीम मलिक ने 3 दफा ये कहा और फिर नदीम मलिक ने कहा कि जी आप अब रिपीट करने जा रहे हैं वो धरना जो पहले आपने, उन्होंने कहा नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन अगर मैं कोशिश करूंगा कि हुकूमत मान जाए, लेकिन अगर हुकूमत टस से मस ना हुई तो मुझे खुद बताएं कि मेरे पास क्या चाह रहा है। अच्छा कायरा साहब, आप इससे अग्री करते हैं क्या उस कॉन्टेक्स्ट में नहीं देखा गया? खुर्शीद शाह साहब ने ऐसे ही इज़हार बरहमी कर दिया, उनको देखना चाहिए था कि पीछे क्या कॉन्टेक्स्ट था? देखिए मोहतरमा, गुजारिश ये है, ये बात दुरुस्त है कि कॉन्टेक्स्ट इमरान खान साहब का दुरुस्त नहीं देखा गया, लेकिन शाह साहब से अगर सवाल किया गया है या उनको बताया गया है तो सिर्फ इतना बताया गया ना। मैं अक्सर कहा करता हूँ, कोशिश करता हूँ कि अगर सवाल मफरूजों पे मबनी हो, जिस तरह आपके भी बहुत सारे सवाल मफरूजे पे मबनी है, मफरूजा ये है कि जी बिलावल साहब ने ये कहा तो शाह साहब ने ये कहा, तो लगता यूं है। अगर ऐसा हुआ, अगर की बुनियाद पे, इफ्स एंड बट्स की बुनियाद पे जब सवाल किए जाते हैं तो सवाल गायब हो जाता है, जवाब अपनी जगह टिका रहता है और जवाब फिर बहम पैदा करता है। मीडिया को जब सवाल पोस्ट कर रहे होते हैं तो उसका एक अपना स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट होता है, ये बात दुरुस्त है और खान साहब ने ऐसा ही कहा है। मैं बिल्कुल दिलीप की बात को सेकंड करूंगा। शाह साहब ने जो बात कही है उसमें कोई दूसरी बात नहीं है। हाँ, ये अलग बात कि जिस तरह निहाल साहब को नजर आ गया, उसकी भी वजाहत करना चाहूंगा। मेरी जमात के ऊपर एक इल्जाम लगा कि वो खुर्शीद शाह साहब और बिलावल साहब के दरमियान कोई इख्तलाफ देख रहे हैं। पहले बिलावल साहब और जरदारी साहब के दरमियान इख्तलाफ नजर आ रहे थे लोगों को, फिर इसी तरह बाकी जमातों के दरमियान दरारें डालने की, ये तो अब गवर्नमेंट का तो ये काम है। मेरा सवाल तो आपसे है कि आपके ख्याल में अपोजिशन को एक मौसर अपोजिशन के लिए क्या करना चाहिए? क्या इकट्ठे चलना चाहिए या अलग अलग? और आपके इन सवालों से जिस तरह आप स्पेकुलेट कर रही, ये बिल्कुल स्पेकुलेशन पे मबनी आपके सवाल अच्छा, कुछ मिसालें भी मौजूद होती हैं। कायरा साहब, आप इस हवाले से गुस्सा कर रहे हैं। सिंध असेंबली की जिस तरह एक बहुत छोटी सी मिसाल है कि वहाँ पर 165 अरकान हैं, बिलावल साहब कॉल करते हैं, उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए, सिर्फ 15 अरकान आते हैं। ठहरे जरा, पहले अपनी करेक्शन करें। मैं गुस्सा नहीं करता और खवातीन से गुस्सा वैसे भी अच्छा नहीं लगता। मैं अपना मौकफ दे रहा हूँ। हाँ, अगर आप इस तरह के मफरूजों पर अपनी सवाल करेंगी तो मैं थोड़े तल्ख अल्फाज में जवाब जरूर दूंगा। कायरा साहब, आपको बुलाया इसीलिए गया है कि अगर हम कुछ गलत बयान करें तो आप उसकी तस्दीक कर दें, आप ये कहें कि नहीं, इस तरह की कोई रिश्ता मौजूद नहीं है पार्टी के बीच में। पॉइंट ऑफ व्यू तो निहाल हाशमी का भी वही था कि हाँ मौजूद है तजाद इनकी पार्टी में, तो अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है ना। ज्यादा बेहतर है कि आप स्पेकुलेट पॉजिटिवली करे, आप हुकूमत की तरफ देखें, वो दरारें डालने की कोशिश कर रही है। आप ये कहें कि हुकूमत जो है वो अपोजिशन को प्रॉपरली रिस्पॉन्ड नहीं कर रही, आप अपोजिशन की दरारों की बातें कर रही है। ये आपका स्पेकुलेशन की बात नहीं है कायरा साहब, आपसे सिर्फ सवाल पूछा जाता है। जी हाँ, बिल्कुल, ये बात दुरुस्त। सवाल कई रंग के हो सकते हैं, मैं भी पूछ सकता हूँ, मुझे भी हक है ना, सिर्फ आपका हक तो नहीं है। तो मैं भी पूछ सकता हूँ कि आपके इस प्रोग्राम से आप अल्टीमेटली क्या कंटेक्स्ट निकालना चाहती है? क्या यू वांट टू सपोर्ट द गवर्नमेंट और वांट टू सपोर्ट द अपोजिशन? ठीक है, बहुत शुक्रिया मैं अदा करना चाहूँगी अपने मेहमानों का, निहाल हाशमी साहब, कमर जमान कायरा साहब, नलीब अब्बास साहब ने हमें ज्वाइन किया। इसके साथ ही छोटा सा ब्रेक मुझे लेना है। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो मारवी साहिबा के साथ एक वाक़या पेश आया एक निजी टीवी चैनल पर, उसके हवाले से बिल्कुल हम बात करेंगे। ताहिरा शफी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, मारवी सहमद साहब भी मौजूद होंगी, जानेंगे कि वहाँ पर क्या हुआ और अब आगे क्या होने जा रहा है। एक छोटा सा ब्रेक, दोपहर की खबर के साथ रहिए।
वेलकम बैक। एक वाक़या आपसे दोपहर की खबर में बिल्कुल हम शेयर करते चलें, क्योंकि हमने देखा है कि चंद हफ्तों में 4 ऐसे वाक़यात हमारे सामने आए हैं जिसमें मौत के घाट उतार दिया गया उन लड़कियों को जिन्होंने अपनी पसंद की शादी करने की कोशिश की। गुजरांवाला में भी एक बहुत ही अफसोसनाक किस्म का वाक़या पेश आया है, जहाँ पर एक और माँ ने अपनी बेटी को ज़िबा कर दिया सिर्फ इसलिए कि उसने अपनी पसंद की शादी की थी। 3 साल हो गए इस शादी को, एक बेटी थी उसकी, वो खुद हामला थी और उसकी माँ को वो गुस्सा नहीं गया 3 साल पहले का, उसने घर बुलाकर बेटी को ज़िबा कर दिया। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट किस्म का ये इशू है जो हम पहले भी अपने प्रोग्राम्स में उठाते रहे हैं और आइंदा आगे भी उठाते रहेंगे। आपको बता चलें कि पीर को हम बिल्कुल इस हवाले से यकीनन बात करेंगे। एक बहुत ही अहम इशू ख़वातीन के हवाले से ये बनता जा रहा है। मारवी सरमद का जो इशू है उसके हवाले से भी हम बात करेंगे, क्योंकि ये एक ओवरऑल किस्म का एक रवैया बनता जा रहा है। क्योंकि कौमी असम्बली में भी हमने देखा कि किस तरीके से ख़वातीन के साथ सलूक किया जाता है और उसके बाद टीवी शोज़ पर भी औरतों को स्नब करने की कोशिश की जाती है। एक तरफ मारवी सरमद और दूसरी जानिब एंकर को भी कहा जाता है कि आपको ये प्रोग्राम नहीं करने दिया जाएगा। इस अहम इशू को बिल्कुल हम पीर को उठाएंगे। दोपहर की खबर का वक्त फ़िलहाल यहाँ पर ख़त्म, मुलाकात होगी। पीर को अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।